Assalamu alaikum, 10th class. How are you all? I'm also fine. In previous video, we have done 4 points of unit number 1, which the name is Holy Prophet is an embodiment of justice. Now move towards point number 5. Basically, I want to discuss something with you about the syllabus. Actually, there will be 7 units, but inshallah I will send you the syllabus as well as the paper pattern, or as well as all the requirements like grammar, or like essays, or like translation paragraphs. Okay, with the passage of time we will do. Okay, and it's not and like anything डिस्टर्बिंग, कोई मसला नहीं है, कोई टेंशन नहीं है. जब इंशाल्लाह साथ साथ हम जो है पढ़ते जाएंगे तो साथ साथ हम जो है सब कुछ जो है वो चीज़ें सीखते जाएंगे. लेकिन अगर आपको कोई इश्यूज है, प्रॉब्लम है, कोई वर्ड समझ नहीं आ रहा, तो आप इंशाल्लाह मैं उसका आंसर ज़रूर दूंगी, आप कांटेक्ट कर सकते हैं. ठीक है, अकॉर्डिंग टू योर रेलेवेंट क्लास इंचार्जेस. ठीक है, देन दे विल इन्फॉर्म मी. ओके, नाउ मूव टुवर्ड्स द लेसन. Yes, the Holy Prophet was so well known. Well known का मतलब होता है मशहूर. So का मतलब होता है कदर, कदरे मशहूर थे. ठीक है, for his justice, अपने इंसाफ के लिए, that even the Jews, even हत्ता के the Jews होते हैं यहूदी, who were his bitter enemies, जो के बिटर का मतलब क्या होगा, सख्त भी लिख सकते हैं, शदीद भी लिख सकते हैं. एनिमीज दुश्मन, ब्रॉड देयर लेकर आते अपने, सूट्स का मतलब होता है मुकदमात, यहाँ पे है मुकदमात, टू हिम आपके पास, एंड ही डिसाइडेड और आप फैसला करते, केसेस इन मुकदमात का, इन अकॉर्डेंस, अकॉर्डेंस का मतलब होता है के मुताबिक, विद द जूइश लॉ, जूइश लॉ का मतलब होता है यहूदी कानून, यानी यहूदी कानून के मुताबिक. दोबारा देखें और फुल लाइन ट्रांसलेशन. पाक पैगंबर भी लिख सकते हैं, हज़रत मोहम्मद भी लिख सकते हैं, यू नो. ठीक है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने इंसाफ के लिए इस कदर मशहूर थे कि यहूदी भी, जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सख्त दुश्मन थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मुकदमात लाया करते थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहूदी कानून के मुताबिक मुकदमात का फैसला फरमाते थे. ही वेरी स्ट्रिक्टली, स्ट्रिक्टली का मतलब होता है वेरी, नहायत, स्ट्रिक्टली सख्ती से, फॉलोड, फॉलोड का मतलब होता है पैरवी करते थे, हुक्म मानते थे. द कमांडमेंट ऑफ अल्लाह, कमांडमेंट का मतलब होता है हुक्म, ऑफ अल्लाह, अल्लाह का, यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहायत सख्ती से अल्लाह ताला के हुक्म पर अमल फरमाते थे या अमल करते थे. इफ दे कम टू यू यानी आपके पास आते हैं. इफ अगर, आइदर जज बिटवीन देम, आइदर यहाँ पर क्या आएगा, आया, पॉजिटिव मीनिंग दे रहा है. आया, जज का मतलब होगा फैसला करें, बिटवीन देम उनके दरमियान. और डिक्लाइन, डिक्लाइन का मतलब होता है इनकार करना. ठीक है, टू इंटरफेयर, इंटरफेयर का मतलब होता है मुदाखलत करने से, देयर इज, मुदाखलत करने से इनकार फरमा दे. यानी अगर इफ दे कम टू यू, अगर वो आपके पास आते हैं, या तो उनमें फैसला फरमा दे, उनके दरमियान, बिटवीन, दरमियान, या मुदाखलत करने से इनकार कर दे. इफ यू डिक्लाइन, डिक्लाइन का मतलब होता है अगर आप इनकार फरमाएंगे, दे कांट हर्ट यू, वो आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकते. हु इन द लीस्ट, इन द यू इन द लीस्ट का मतलब होता है जरा बराबर भी, जरा भर भी. अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकार फरमा देंगे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जरा बराबर नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे. टू होम दे आर टॉकिंग अबाउट जूइश. ठीक है, यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके रूल्स के अकॉर्डिंग उनका जो है वो डिसीजन करते थे, और उसके अकॉर्डिंग जो है अगर फैसला नहीं करना चाह रहे तो वो आपको कोई नुकसान पहुंचा नहीं सकते. इफ यू जज, और अगर आप फैसला करते हैं, जज इन इक्विटी, इक्विटी का मतलब क्या है,
यानी कि अगर आप फैसला करते हैं तो अखलाकी असूलों पर, अच्छा इक्विटी मसावात भी कह सकते हैं, ठीक है, बिटवीन देम, उनके दरमियान, यानी अगर आप फैसला फरमाएंगे तो इनके दरमियान अखलाकी असूलों पर मबनी इंसाफ के साथ फैसला फरमाएं। और फॉर गॉड लव्स दोज, और अल्लाह ताला, गॉड अल्लाह ताला, लव दोज मोहब्बत करता है, हु जज इनइक्विटी, जो कि अखलाकी असूलों पर मबनी या मसावात पर मबनी इंसाफ के तहत फैसला करते हैं। यानी अल्लाह ताला उनसे मोहब्बत फरमाता है जो अखलाकी असूलों पर मबनी इंसाफ के तहत फैसला फरमाते हैं, फैसला करते हैं। अच्छा, कई बुक्स पर आपने देखा होगा न्यू एडिशन जो हैं उनमें हॉली प्रॉफिट भी है, या सॉरी उनमें जो है हॉली प्रॉफिट नहीं है, उनमें जो है वो हजरत मोहम्मद लिखा हुआ है। इसी तरीके से यहाँ पर गॉड नहीं होगा, यहाँ पर अल्लाह होगा, ठीक है। तो यू कैन डू अकॉर्डिंग टू योर बुक, ठीक है। Okay, now move towards the next paragraph, which is paragraph number 6. Justice होता है इंसाफ, demands तकाजा करता है, that if it should be होना चाहिए, upheld का मतलब होता है कायम, ठीक है, in all the circumstances, तमाम हालात में, even हता के it if it goes, अगर ये जाता है, against का मतलब होता है खिलाफ, there is the word खिलाफ, one's own life, one's own self, आपकी अपनी जात के खिलाफ जाता है, और वंस फैमिली या खानदान के खिलाफ, और रिलेशंस या रिश्तेदारों के खिलाफ हो। यानी इंसाफ तकाजा करता है कि तमाम हालात में उसकी बालादस्ती कायम रखी जाए, बालादस्ती भी लग सकते हैं, या उसको कायम रखा जाए, ख्वाह ये किसी के अपने खिलाफ हो या उसके खानदान के या रिश्तेदारों के खिलाफ हो। क्लियर? ऑल ऑफ हिज लाइफ, आपकी सारी जिंदगी, अब किसकी सारी जिंदगी? हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी जिंदगी। अर्ज का मतलब होता है यानी तलकीन करना, अदर पीपल्स अफेयर, दूसरे लोगों के मामूलात, विद जस्टिस, इंसाफ के साथ, एंड टोल्ड हिज कंपेनियंस, और बताया अपने साथियों को, टू बी जस्ट, के वो भी मुंसिफ रहें। यानी आप हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिंदगी भर दूसरे लोगों के मामूलात इंसाफ से तय फरमाए, और अपने साथियों, असहाब, यानी साथी कौन थे उनके, जाहिर सी बात उनको क्या कहते हैं? असहाब कहते हैं, को भी मुंसिफ बनने की तलकीन की, या इंसाफ पसंद बनने की तलकीन की। इट इज रिपोर्टेड यहाँ पर है रवायत, ठीक है, ये रवायत है बाय हजरत अली से रवायत है, दैट अल्लाह's मैसेंजर, कि अल्लाह के पैगंबर, सेड टू हिम, ने उनको फरमाया, व्हेन टू मेन कम टू यू, जब दो लोग आपके पास आते हैं, फॉर जजमेंट, इंसाफ के लिए, नेवर डिसाइड, कभी ना करें फैसला, डिसाइड फैसला, इन फेवर का मतलब क्या होगा? किसी के हक में, ठीक है, हक में, ऑफ विद वन विदाउट हेयरिंग, बगैर हेयरिंग सुने, द आर्गुमेंट्स क्या होगा? दलाइल, आर्गुमेंट्स दलाइल, ऑफ द अदर, दूसरे के, इट इज देन मोस्ट लाइकली, ये ज्यादा बेहतर है या ज्यादा अच्छा है, दैट यू विल नो द ट्रूथ, कि आपको सच का पता हो, या इट इज मोस्ट लाइकली, या ज्यादा इम्कान है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, जब आपके पास, यानी ये हजरत अली से रवायत फरमाई है, हजरत अली से रवायत है कि पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप रज़ी अल्लाह अन्हा से फरमाया, जब आपके पास दो आदमी फैसले के लिए आए तो कभी भी दूसरे के दलाइल सुने बगैर पहले के हक में फैसला ना करें, इसका ज्यादा इम्कान है कि आप सच्चाई जान जाएंगे, ठीक है। हजरत माविया जो है वो भी रवायत फरमाते हैं, अल्लाह मैसेंजर एज सेइंग, अल्लाह ताला के पैगंबर ये फरमाते हुए सुना है, सेइंग का मतलब है फरमाते हुए सुना है, एनी रूलर का मतलब होता है हुक्मरान या मुंसिफ, और जज मुंसिफ, हु क्लोजेस, जो बंद करता है, हिज डोर, अपने दरवाजे, ऑन द पुअर, गरीब पर, द नीडी, जरूरतमंद पर, एंड द डेस्टिट्यूट का मतलब होता है मस्कीन, ठीक है। गॉड क्लोजेज हिज डोर, अल्लाह ताला बंद फरमा देते हैं, ऑन हिम, उस पर,
his door, اپنے دروازے, when he becomes, جب وہ ہو جاتا ہے needy, ضرورت مند, and destitute یا مسکین. حضرت معاویہ روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے سنا ہے, کوئی حکمران یا منصف جو غریب, حاجت مند, ضرورت مند, ٹھیک ہے, اور مسکینوں کے لیے اپنا دروازہ بند کر دیتے ہیں, تو بند کر دیا ہے, تو جب وہ ضرورت مند اور مسکین ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس پر اپنا دروازہ بند فرماتے ہیں. کلیئر؟ Okay, now move towards the next paragraph number 7. While دوران حضرت محمد was on his death bed, یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ڈیتھ بیڈ کا مطلب ہوتا ہے بستر مرگ پر تھے. He proclaimed کا مطلب ہوتا ہے اعلان فرمانا. If I own کا مطلب کیا ہوگا, یعنی اگر میں نے something to anyone, یعنی کچھ کرنے کی, یعنی یہ ایک رسپانسبلٹی کا ایک ایرو ہے. something کچھ to anyone, کسی کے ساتھ, یعنی اگر میں نے کسی کے ساتھ کچھ کیا ہے, اور if I wronged any person, یا اگر میں نے کسی کے ساتھ کچھ غلط کیا ہے, اور damage کا مطلب ہوتا ہے نقصان پہنچانا, anyone's property, کسی کی جائیداد, اور honor کا مطلب کیا ہوگا, عزت, my person, میں, my honor, میری عزت, my property, میری جائیداد, are here, یہاں ہے. he میں وہ لے سکتا ہے, he میں کر سکتا ہے, ability کی معنی میں شو ہو رہا ہے, take لے سکتا ہے, revenge بدلہ, from me مجھ سے, in this world اس دنیا میں. دیکھیے پیرافریزنگ, جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے بستر مرگ پر تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا, اگر میں نے کسی کا کچھ دینا ہے, یا میں نے کسی سے ناانصافی کی ہے, یا کسی جائیداد یا وقار کو نقصان پہنچایا ہے, تو میں خود, میرا وقار, میری جائیداد یہاں موجود ہیں, وہ اس دنیا میں مجھ سے بدلہ لے سکتا ہے. There was complete silence. complete ہوتا ہے مکمل, silence خاموشی, یعنی مکمل خاموشی چھا گئی. only one person demanded, کسی ایک نے مطالبہ کیا, a few dirhams کیا ہوتا ہے, کچھ درہم کا, which were paid to him, جو اس کو ادا کر دیے گئے. اوکے, یعنی مکمل خاموشی چھا گئی, صرف ایک شخص نے چند درہم کا مطالبہ کیا جو اسے ادا کر دیے گئے. Now move towards the paragraph number 8. Allah's messenger, اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, proved his own example. prove کا مطلب ہوتا ہے ثابت کیا, by his own example, اپنی مثال سے, that no one could be more firm, کہ کوئی نہیں ہو سکتا. firm کا مطلب ہوتا ہے پختہ, عزم رکھنے والا, for justice, انصاف کے بارے میں, than him, ان سے زیادہ, even حتیٰ کہ if it was against him, اگر یہ خلاف ہوتا ان کے, his own interest, آپ کے اپنے مفاد. interest کیا ہوتا ہے, مفاد, اور interest of those, یا ان کے مفاد کے خلاف, who were near and dear کا مطلب ہوتا ہے جو ان کے عزیز, دوست, پیارے, to him, ان سے. ٹھیک ہے, پیغمبر خدا نے اپنی مثال سے ثابت فرمایا کہ انصاف کے معاملے میں ان سے زیادہ کوئی پختہ عزم نہیں ہو سکتا, خواہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی قریبی اور عزیز دوست یا عزیز کے مفاد کے خلاف ہو. He decided every case, آپ نے فیصلہ کیا ہر معاملے کا یا مقدمے کا, brought to him, جو آپ کے پاس لایا گیا, by friend اور foe. friend اور foe کا مطلب کیا ہوگا, دوست یا دشمن. foe کیا ہوتا ہے, دشمن. with justice, انصاف کے ساتھ, without fear of favor, بغیر ڈر کے, of favor, favor یہاں پر کیا آئے گا, طرفداری کے. ٹھیک ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لائے گئے اپنے دوست یا دشمن کے مقدمہ کا فیصلہ بغیر کسی طرفداری یا خوف کے فرماتے تھے. A person of such magnitude, magnitude کا مطلب ہوتا ہے, یعنی magnitude ایسی چیز, یعنی کہ a person ہوتا ہے ایک آدمی, of such ایسے, magnitude کا مطلب ہوتا ہے بلندی. ٹھیک ہے, ٹرانزینٹ کا مطلب ہوتا ہے پار کرنا. دا بیریئرس, رکاوٹیں, آف ٹائم, ٹائم کیا ہوتا ہے,
زما اینڈ اسپیس اور مقام. یعنی اس اچھا اب یہاں پر دیکھیں میگنیچیوڈ کا مطلب آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں بلندی کا شخص, قدر اعلیٰ کردار. ٹھیک ہے, اس قدر اعلیٰ کردار کی مالک ہستی زمان اور مکان یعنی وقت اور جگہ کی رکاوٹوں سے بلند ہے. یعنی آپ کا کوئی میچ نہیں ہے. پیپل آف آل ایجز, لوگ تمام ادوار کے کین فائنڈ تلاش کر سکتے ہیں سم تھنگ ان ہز لائف, کچھ بھی آپ کی زندگی سے, ٹو پرووائڈ دیم ود گائیڈنس, جو کہ انہیں دے گا رہنمائی, گائیڈنس رہنمائی ان دیئر ویریس فیلڈز, ان کی مختلف شعبوں میں آف ایکٹیویٹی. ایکٹیویٹی کا مطلب ہوتا ہے سرگرمی, یعنی سرگرمیوں کے مختلف شعبوں میں. ہر عمر کے افراد اپنی سرگرمیوں کے مختلف شعبوں میں رہنمائی کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی یا حیات اقدس کے پہلوؤں سے واضح طور پر فیضیاب ہو سکتے ہیں یا واضح طور پر رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں. The Holy Quran clearly mentions, قرآن پاک صاف طور پر مینشنز بیان کرتا ہے this aspect. ایسپیکٹ کا مطلب ہوتا ہے پہلو, یا رخ بھی لکھ سکتے ہیں, یہاں پہ رخ لکھا ہوا ہے, پہلو بھی لکھ سکتے ہیں, آف ہز لائف, آپ کی زندگی کا. دا ہولی قرآن واضح طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اس پہلو کو پہلو کے یا رخ کو واضح طور پر بیان کرتا ہے. وی ہیو انڈیڈ, انڈیڈ کا مطلب ہوتا ہے بلا شبہ, ہمارے پاس بلا شبہ, ان دا میسنجر آف گاڈ, اللہ کے پیغمبر, a good example, ایک اچھی مثال ہے, آف کنڈکٹ. کنڈکٹ کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو کرنے کا کام. ٹھیک ہے, فار اینی ون, کسی کے لیے, who hope is in God, جس کی امید ہے اللہ پر, and the final day, اور آخرت کے دن پر. یعنی کیا ہے, قرآن مجید آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا یہ رخ بڑا واضح طور پر بیان فرماتا ہے. یقیناً تمہارے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں نہایت بہترین نمونہ عمل موجود ہے ہر اس شخص کے لیے جو اللہ تعالیٰ اور یوم آخرت پر امید رکھتا ہے. from محمد انسائکلوپیڈیا آف سیرہ والیوم 1 بائی افضل الرحمان. ٹھیک ہے, یعنی یہ کسی نے یہ پورا ٹاپک جو ہے کسی کی بک سے جو ہے وہ تھوڑا سا لیا گیا ہے, all the unit. Okay, 10th class, today it's enough for now. اگر آپ کو کوئی ایشو ہے, کوئی پرابلم ہے تو you can discuss with me. ٹھیک ہے, bye bye, thank you so much.